हर किस्म के रूहानी जिस्मानी मसाइल और वज़ाइफ के लिए पीर इकबाल कुरैशी चैनल को सब्सक्राइब करें। नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज मैं आपको एक ऐसा ही बेहतरीन अमल, यहाँ पहाड़ी मकाम है धीरकोट कश्मीर का, यहाँ से ऐसा अमल देना चाहता हूँ कि अगर आपने उस अमल को इख्तियार किया तो अल्लाह तबारक व तआला आपके रिज़्क़ में भी बरकत अता फ़रमाएगा और आपको सेहत वाली ज़िंदगी अता फ़रमाएगा। रिज़्क़ जो है वो इंसान की बहुत बड़ी जुस्तजू होती है कि मुझे अल्लाह ताला ऐसा रिज़्क़ दे दे कि मेरी ज़िंदगी खुशहाल हो जाए। लोग परेशानियों में हैं, गुर्बत में हैं, कर्ज़ों में घिरे रहते हैं और आप देखते हैं कि लोग किस तरह जो है एक महीने के अंदर 3-3 बार कर्ज़ा लेते हैं। और जिस कसीरुल अयाल जो होते हैं, जिनके बच्चे बहुत ज़्यादा होते हैं, और उनको तो बहुत ही परेशानी का सामना करना पड़ता है। याद रखिए, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपनी तकसीम जो की है वो बड़े ही मुनफरिद अंदाज में की है। किसी आदमी को बहुत रिस्क दे दिया है, हमें मालदार बहुत नज़र आता है, और किसी को बहुत ही गरीब बना दिया। अब हमें इसमें ये नहीं सोचना चाहिए कि अल्लाह किसी को बहुत दे रहा है, किसी को बहुत कम दे रहा है रिज़्क़, तो ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त नाउज़ बिल्लाह अपने बंदों में इंसाफ नहीं कर रहे। अल्लाह ताला को ये पता है कि मेरा बंदा कौन सा किस हाल में रह कर सही रह सकता है। बाज़ को अल्लाह औलाद देते हैं, बाज़ को औलाद नहीं देते। यहबु लिमन यशाउ इनासा व यहबु लिमन यशाउ ज़ुकूर औ युज़व्विजुहुम ज़ुकरानन व इनासा व यजअलु मन यशाउ अक़ीमा। खुद अल्लाह ने कहा, मैंने सूरह शूरा के अंदर, कि कुछ को मैंने बेटे दिए, कुछ को बेटियां दी, कुछ को मैंने बेटा बेटियां दोनों दे दी, कुछ को मैंने भांज कर दिया। अल्लाह को पता है कि किस बंदे को किस हाल में रखना है। बाज़ दुनिया में लोग ऐसे हैं, आप अपने इर्द गिर्द देखें, मोहल्लों में, ख़ानदान में, बहन भाइयों में भी ऐसे होते हैं कि उनको अगर माल मिल जाए तो वो अपने इलाके में जुल्म की एक नई मिसाल कायम कर दें, हरदरम हो जाएं, बागी सरकश हो जाएं। अल्लाह ताला देखता है मेरा बंदा कहीं ईमान से महरूम ना हो जाए, कहीं कुफर की तरफ ना चला जाए। बाज़ लोगों को पैसा मिलता है, वो गाने बजाने में, शराब में, मौसीकी में और डांस पार्टियों में, फिस्को फजूर में मुब्तला हो जाते हैं। उनका गरीब रहना बेहतर है कि चलो वो परेशान हाल हो के रब को याद तो करते हैं ना। हमने अपने बहुत से लोगों को गिर्द देखा है कि जिनको गुर्बत थी लेकिन एकदम पैसा आ गया तो डांस पार्टियां, सरकश, जालिम, शराबी और दुनिया में आवारगी। तो ऐसा बंदा गरीब बेहतर रहता है। और बाज़ बंदे ऐसे हैं जिनको पैसा मिल गया, उन्होंने मस्जिदें बनाई, मदरसे बनाए, यतीमों को, बेसहारा औरतों मर्दों को और बेवाओं को ऐसे घरों तक पैसा पहुंचाया जिनको वाकई ज़रूरत थी। उनकी दुआओं से और मालदार हो गए, और मालदार हो गए। तो इसलिए याद रखिएगा, पैसा होना भी बाज़ का नेमत है और बाज़ का ना होना भी बहुत बड़ी नेमत है। मैं यहाँ से आपको ये बातें इसलिए कर रहा हूँ कि जब हम पुरफ़ज़ा मकाम पे गर्मियों में बैठे हों तो हमारा दिमाग बहुत अच्छा काम करता है। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहाड़ी मकाम की तरफ ताइफ के पहाड़ों पे गए तबलीग करने के लिए। अब तबलीगी जमातें पहाड़ों में आती हैं और ठंडे मकाम पे आती हैं। लोग कहते हैं जी देखो जी, रहीम यार ख़ान की गर्मी, मुल्तान की गर्मी में तबलीग क्यों नहीं करते। हमारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी ताइफ की ठंडी वादी में गए। आप जाकर देखें ताइफ। मैं जब जाता हूँ, मैं नबी अलैहिस्सलाम की उन मुक़द्दस जगहों को देखता हूँ जहाँ हमारे नबी का खून गिरा था तबलीग करते हुए। तो पहाड़ी मकामात के जो लोग होते हैं वो ज़रा सख्त होते हैं, और जब उनको बात समझ आ जाए तो वो बड़े डट के जो है उस काम में फिर आगे मशगूल हो जाते हैं। अल्लाह उनसे काम लेता है। ताइफ वालों ने फिर पाकिस्तान तक, सिंध तक इस्लाम पहुँचाया, मोहम्मद बिन कासिम जैसी शख्सियत रहमतुल्लाह अलैह। तो याद रखिएगा कि आप जब परेशान हों तो आप पुरफ़ज़ा मकामात की तरफ जाएं। हर वक्त अपने कामों में ना लगे रहें, पैसा पैसा पैसा, बस खाना पीना,
جمع کرنا پیسہ اپنی صحت پہ لگائیں، اپنی بچوں پہ لگائیں، اپنے گھروں سے نکلیں، آؤٹنگ کریں، تھوڑی حلال آؤٹنگ جو شریعت نے اجازت دی ہے. پھر آپ وہاں جا کر آپ جو ہے آپ کا مائنڈ بالکل اعتدال میں آئے گا، فریش ہوگا. آپ کو اور عبادت اور ساتھ ریاضت اور ساتھ ہی تجارت، نوکری، کوئی بھی پیشہ ہے اس میں آپ مشغول ہو جائیں گے پرسکون انداز میں. بعض لوگ ہمارے جو ہے بالکل ہی گھر سے نکلتے نہیں، ڈپریشن کے مریض بن جاتے ہیں. خالی پیسہ کمانے کی مشین نہ بنے. رزق آپ کو وافر مقدار میں ملے گا اگر آپ یہ عمل جو میں ابھی آپ کو بتا رہا ہوں آپ کر لیں گے. آپ رزق سے محروم نہیں ہوں گے. آپ تھوڑے رزق سے بھی اللہ آپ کو برکت دے دے گا. آپ کے گھر میں برکت آ جائے گی اور آپ کو برکتیں نظر آئیں گی ہر طرف. تو اللہ رب العزت جو ہے ہمیں قرآن پاک عطا فرمایا، قرآن پاک کی زندگی عطا فرمائی، اور پھر ہمیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم جیسی پاکیزہ ہستی دی، پھر اصحاب رسول صلی اللہ علیہ وسلم جیسی مقدس جماعت دی. کہ آپ دیکھیے اللہ تعالیٰ نے ہمیں بتایا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرنی ہے تو ان کی جماعت کو دیکھو. پھر جماعت صحابہ پہلے غریب تھی، جب اسلام میں آہستہ آہستہ انہوں نے قربانیاں دیں تو اتنے مالدار ہو گئے کہ مدینہ شریف میں گولڈ کی، سونے کی انبار لگ گئے. اور صحابہ غریب نہیں تھے سارے، آغاز اسلام میں غربت تھی، بعد میں اللہ نے ان کو بہت فتوحات دی. تو آپ اگر چاہتے ہیں رزق آپ پر کم نہ ہو تو آپ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جو فرمایا اور صحابہ اہل بیت جو ہمیں دکھا کر گئے بس اس کو فالو کریں، آپ اس زندگی کو اپنائیں. پھر قرآنی اعمال ہیں، قرآنی دعائیں ہیں، وظائف ہیں کچھ حدیث نبی علیہ السلام کی، آپ ان کو اختیار کریں. اس سے آپ کے گھر میں کبھی فقر و فاقہ نہیں آئے گا، کبھی آپ کے گھر میں غربت تنگدستی نہیں آئے گی. اب جو میں آیت کریمہ آپ کو بتا رہا ہوں وہ بڑی بہترین ہے رزق کو کھینچنے کے لیے. وہ آپ نے جو ہے پڑھنی ہے، مختصر الفاظ ہیں آیت کے. واللہ الغنی وانتم الفقراء، واللہ الغنی وانتم الفقراء. اللہ بے نیاز ذات ہے، کسی کی اللہ کو ضرورت نہیں ہے. ہمیں اللہ کی ضرورت ہے، ساری کائنات کو اللہ کی ضرورت ہے، لیکن اللہ کو کسی کی ضرورت نہیں. ہم جو عبادت کرتے ہیں ہم اللہ کے سامنے اظہار کرتے ہیں اللہ ہم تیرے محتاج ہیں، تو غنی ذات ہے. تو ہم اس کا اظہار پڑھ کے بھی کریں. غربت ہے، تنگدستی ہے، یا آپ چاہتے ہیں مزید پیسہ مل جائے، مزید دولت اللہ دے، تو اللہ سے مانگے حلال طریقے سے، اللہ دے گا. میں دعوے سے کہتا ہوں اللہ دے گا. آپ حرام کام میں نہ پڑیں. یہ آیت کریمہ واللہ الغنی وانتم الفقراء یہ آپ پڑھیں 400 بار. 21 دن پڑھ کے عشاء کے بعد دعا کریں. 21 دن کے بعد آپ کو نظر آئے گا کہ آپ کے گھر میں اللہ رزق بڑھا رہا ہے اور آپ کثرت رزق میں آ رہے ہیں. تو یہ اعمال خود بھی کریں اور آگے بتائیں بھی، اور اللہ تعالیٰ اس کی برکت سے آپ کو مزید جو ہے رزق بھی عطا فرمائے گا اور رزق میں مضبوط بھی کرے گا، اور آپ کے گھر میں خوشحالی آئے گی اور آپ کے گھر سے تنگدستی ختم ہو جائے گی اور آپ جو ہے خوشحال ہو جائیں گے. اور یہ مختصر لفظ ہے اور یہ آپ کے سارا گھر کر سکتا ہے. یہ اتنا آسان الفاظ ہیں کہ بچے، مرد، عورتیں، بوڑھے، ان پڑھ، جاہل، چاہے پڑھے لکھے ہوں، الفاظ ہیں. واللہ الغنی وانتم الفقراء. یہ روز پڑھیں، دعا کریں، اللہ سے مانگیں. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.